बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे लम्हात आते हैं जब वो तन्हाई में बैठता है गौर व फ़िक्र करता है, तो मुख्तलिफ़ चीज़ें, मुख्तलिफ़ उसकी ज़हन की खिड़कियाँ खुलती हैं और उसके सामने बड़े बड़े दरीचे खुलते हैं। तो हर इंसान के साथ ऐसा होता होगा, मेरे साथ भी ऐसा होता है और मैं बहुत सी चीज़ों को बहुत गहराई में जाके सोचता हूँ। बाज़ औक़ात इंसान बैठा होता है तो हर तरह की अपनी, हर एक की अपनी सोच होती है और उसके मुताबिक हर कोई डिफरेंट तरीके से सोचता है। तो मैं जब भी सोचता हूँ को अल्लाह पाक की इस कायनात के बारे में, तो बहुत सी चीज़ें इंसान के ज़हन में आती है और फिर उसको देख के इंसान सबक भी हासिल करता है, लेसन भी हासिल करता है और ज़िंदगी में आगे उससे मूव भी करता है, सीखता भी है। मैं आज एक बात करूँगा जो मेरे ज़हन में कुछ दिन पहले भी आई, फिर बार-बार रिपीटेड होती रही और मैंने कहा मैं इस पे बात करूँगा, आपके साथ शेयर करूँगा। और ये बात बड़ी अहम थी। वो ये कि एक मुस्लिम और नॉन मुस्लिम में एक डिफ़रेंस निकाला जाए, कलमा तौहीद जो हम पढ़ते हैं, इसके अलावा उसकी लाइफ़स्टाइल में क्या फ़र्क है, क्या रीज़न है उनके दरमियान हमारे यहाँ फ़र्क वाज़िया करने के लिए। एक तो होता है ना मुसलमान, यानी हम मुसलमान हो गए तो उम्मत में आ गए और मुसलमान हुए तो अल्लाह ताला हमें जन्नत में भेजेगा। बाकी अमाल का हिसाब-व-किताब तो अलग चीज़ है। लेकिन जो मैं चीज़ वाज़िया करना चाह रहा हूँ, मैं इस तरफ नहीं जाना चाह रहा, वे एक नॉन मुस्लिम, मुस्लिम में फ़र्क और यूरोप की दुनिया के दूसरे ममालिक जो कंट्रीज़ हैं, जो गैर मुस्लिम हैं और जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, इनके अंदर फ़र्क क्या है? इनकी ज़िंदगी के पैटर्न में और इन सारी चीज़ों में जो ये लाइफ़स्टाइल होता है, आप इसको कह सकते हैं, लाइफ़स्टाइल में क्या फ़र्क है? तो आप ज़रा देखें, मग़रिब को ले लें, आपके सामने जितना भी यूरोप है, मग़रिब है, जितने भी काफ़िर लोग दुनिया में मौजूद हैं, उनके यहाँ क्या होता है? वो सर्च करते हैं चीज़ों को, उनसे कानून बनाते हैं, उनसे लॉज़ बनाते हैं, राइट्स मुतय्यन करते हैं लोगों के, स्टडी करते हैं, दूसरे मज़ाहिब को स्टडी करते हैं, गहराई में रिसर्च करते हैं। उसके बाद वो अपने सिस्टम को जनरेट, यानी अक़ल की बेस पे जो इंसानों का बनाया हुआ है, वो उस बेस पे वर्किंग करके जो है ना, वो अपनी ज़िंदगी को मुतय्यन करते हैं, सफ़र को, मंज़िल को, हर चीज़ को, जिसके मुताबिक उन्होंने ज़िंदगी गुज़ारनी है। मिसाल के तौर पे उनका आप एक मिसाल ले लें, कनाडा है, एक शहर है। अब उसको जो चलाने वाले हैं वो काफ़िर हैं, यानी नॉन मुस्लिम हैं। अब वो क्या करते हैं, उसको जो चला रहे हैं सिस्टम को, अब इस बात को ज़रा गहराई में जाके सोचिएगा, जो मैं गहराई में आपको मुतवज्जो करना चाहता हूँ कि देखिए वो उनका पूरा मुल्क चल रहा है, सिस्टम चल रहा है। अब वो सिस्टम किस बेस है? जो हम कहते हैं ना, हमारा कोई इदारा हम खड़ा कर रहे हैं तो सिस्टम बेस है, तो किस सिस्टम के ऊपर बेस कर रहा है? आप देखें, उनके सिस्टम को जब आप स्टडी करेंगे ना, तो उन लोगों ने उन चीज़ों को स्टडी करते हुए, रिसर्च करते हुए, तहकीक करते हुए, इंतहाई गहराई में जाके हर चीज़ के ज़वाबित, असूल मुतय्यन कर दिए, यानी कुछ बाउंड्रीज़ बना दी, कुछ रूल्स बना दिए और उसके मुताबिक हर चीज़ को वो सिस्टम बना के रन कर रहे हैं। और जैसे-जैसे उनको समझ आती है इसमें मज़ीद बेहतरी लाई जा सकती है, उसमें मज़ीद बेहतरी लाते हैं। उनको जैसे-जैसे उनके दिमाग के दरीचे खुलते जा रहे हैं, साइंस बढ़ती जा रही है, इजादात बढ़ती जा रही हैं, वो आगे से आगे मूव कर रहे हैं। और आप ज़रा अंदाज़ा, मैं दूसरी तरफ आऊँ, अब ना आप मुस्लिम की तरफ आ जाएँ। अब उनके यहाँ कोई पैटर्न लाइफ नहीं है। वो जैसे-जैसे तहकीक करते हैं, जैसे-जैसे रिसर्च करते हैं, ज़िंदगी में नए असूल लाते हैं, नई चीज़ें लाते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करके आगे मूव करते जाते हैं। अब हमारे यहाँ क्या है, मुस्लिम कंट्रीज़ में क्या है, या एक मुसलमान को क्या एक चीज़ डिफ़रेंट करती है, और वो ये चीज़ कि आप देखें, हमारे यहाँ हम जिस दीन को फॉलो करते हैं, जैसे ही हम कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे ही हम कलमा पढ़ते हैं, इस्लाम में दाखिल होते हैं, तो हमारे ऊपर चंद फ़राइज़, हकूक़, वाजिबात, वो चीज़ें लागू हो जाती हैं। यानी हमने जिस दीन में हम दाखिल हो रहे हैं या हम इस्लाम के अंदर आ रहे हैं, तो आप ज़रा देखिए, उसने, अल्लाह पाक ने हमें पैटर्न ऑफ लाइफ, ज़िंदगी का ज़ाब्ता-ए हयात पहले ही दे दिया। यानी हमारे यहाँ तो वो कोई इर्तिका या उस चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। यानी हमारे यहाँ वो आपको एक बना बनाया सिस्टम मिल गया जिसके मुताबिक आप ज़िंदगी गुजारेंगे, और वो सिस्टम इतना बेहतरीन, इतना शफ़ाफ़, इतना मुनज़्ज़म, यानी वो कायनात का रब जिसने ये कायनात तख्लीक की, चरिंद परिंद, हैवान, जानवर, इंसान, हर चीज़ को, जिसको हमारी आँख देख नहीं सकती, जिसको हमारी कान समात कर नहीं सकते,
وہ ہر چیز اس کو مالک کائنات اس قدرت کے نظام کو چلا رہا ہے۔ اب ذرا اندازہ لگائیں، گہرائی میں ذرا سوچیں جا کے، وہ رب جو ہر چیز کو تخلیق کرنے والا ہے، کیا وہ جانتا ہے کہ ہر چیز جو میں تخلیق کر رہا ہوں اس کی زندگی میں کتنا ارتقاء ہوگا، کیسے وہ چینجز آئیں گی؟ جیسے ہم مثال کے طور 50 سال پیچھے چلے جائیں، اس وقت کیمرہ نہیں تھا، ریکارڈنگ نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، تو اللہ رب العزت انسان کو عقل دی، شعور دیا، اور انسان نے یہ ایجادات دی، نئے نئے طریقے آئے، نئی نئی ایجادات ہو رہی ہیں، نئے نئے معاملات اٹھ رہے ہیں۔ اب یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اب آپ دیکھیں یہ ساری ایجادات ہیں جو ہم کر رہے ہیں۔ اب اللہ رب العزت ہر چیز کے بارے میں جانتا تھا اور جانتا ہے۔ اس نے جب کائنات کو بنایا تو وہ دین اسلام کو اتنا ہی موڈریٹ، اتنا ہی ویژن، یعنی کہ دنیا، آپ آج ہم موجود ہیں، 50 سال پہلے کی بات کر لیں، آج ہم موجود ہیں، یا 50 سال بعد کی بات کر لیں، یا آنے والی صدیوں کی بات کر لیں، تو دین اسلام میں 50 سال یا کئی صدیاں بعد کوئی آئے گا، یا آج کوئی موجود ہے یا پہلے موجود تھا، جو بھی عمل پیرا ہوگا تو اس کو انہی لاز، انہی قانون کے اوپر عمل کرنا پڑے گا۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں، ایک یعنی پیٹرن آف لائف دے دیا، لائف کا سٹائل دے دیا کہ بھائی جان آپ دائرہ اسلام میں آئے، آپ کے یہ فرائض ہیں، یہ حقوق ہیں، یہ واجبات ہیں، یہ کچھ آپ نے کرنا ہے تو اس کے مطابق آپ کامیاب ہو، اگر یہ کچھ نہیں کرو گے تو تم ناکام ہو، اور اس کی جزا سزا ہوگی، کیونکہ اس دنیا کے اندر ہم صرف اور صرف اس آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں، آزمانے کے لیے بھیجے گئے ہیں، یہ وقتی زندگی ہے۔ پھر وقتی زندگی کے اندر ہمیں پیپر بھی دے دیا اور بتا بھی دیا، اب ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو کیسے لیتے ہیں۔ اب ان چیز دونوں کو کمپیریزن کر کے ذرا دیکھیے گا کہ ہمیں پیٹرن آف لائف ملنے کے باوجود، ایک نظام حیات ملنے کے باوجود، ہمیں مسلمان ہو کے آپ ذرا اندازہ لگائیں دنیا کہاں پہنچ چکی، اور اس وقت ہم خاص طور پہ امت مسلمہ 56 ممالک ہیں اس دنیا اسلام کے، آپ اندازہ لگائیں ہم کہاں ایگزسٹ کرتے ہیں، ذلیل و خوار ہو رہے ہیں پوری دنیا میں۔ کس وجہ سے؟ کہ ہم نے اس پیٹرن آف لائف کو جو اللہ رب العزت نے نظام ضابطہ حیات ہمیں دیا تھا، ہم نے اس کو فالو ہی نہیں کیا۔ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمارے تک آیا، ہم نے اس کو فالو ہی نہیں کیا۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنے ہی، اور ہم مغرب کو ہی فالو کرتے ہیں۔ کاش ہم ان کو بھی ان اچھے کاموں میں فالو کر لیتے جو جن سے سیکھ کے انہوں نے آج ترقی کر کے دنیا یہاں پہنچ گئی۔ کاش ہم ان کو فالو کر لیتے، ہم ان کو بھی نہیں فالو کرتے۔ ان کے ہاں تو ایمانداری ہے، ان کے ہاں تو دوسرے ہر ایک کی تمیز کرنا ہے، رسپیکٹ دینا ہے۔ ہمارے یہاں آپ دیکھ لیں معاشرہ، سوسائٹی بے ہنگم کس طرف چل پڑے ہیں۔ ہم نہ ان کو فالو کر رہے ہیں نہ اپنے دین کو فالو کر رہے ہیں، ہم مکس ہیں، مکسچر ہیں ہر چیز کے۔ وہ زندگی کا کوئی بھی معاملہ ہو، لیکن اس میں تو ہم مکسر ہیں کہ ہم نے ان کو فالو بھی نہیں کیا، فالو کر بھی رہے ہیں، اور پھر ہم دین کو ضابطہ، اگر ہم دین کو فالو کرتے تو آپ ذرا اندازہ لگائیے آج ہم کہاں سے کہاں ہوتے۔ یہ ان لوگوں نے ہم سے ہی سیکھا، ہمارے دین سے ہی سیکھا، قرآن پاک کی تعلیمات سے ہی سیکھا، وہاں اور وہ ریسرچز کرتے ہیں ہمارے دین کے اوپر۔ ہماری جو تعلیم کا ایک نظام تھا، تو کتنے 1400 سال تک ہم نے کتنی تحقیق کی، علم اور کیا کیا ایجادات ہوئیں، کتنے بڑے سائنٹسٹ ہمارے نکلے، تو وہ کیسے تھا؟ وہ سارا علم وہ لے گئے، اور ہم آج جو ہے وہ سارا کچھ خرافات میں پڑے ہوئے آپ کے سامنے۔ تو ہمیں پلٹ کے یہ سوچنا ہوگا کہ اگر ہم زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، کوئی بھی شخص ہے، کسی بھی فیلڈ میں موجود ہے، بس وہ ایک کام کرے جو پیٹرن آف لائف ہے، جس دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، اس پیٹرن آف لائف کو اپنے معاملات، اپنے ہر چیز پہ امپلیمنٹ کر لو، تو دیکھو گے کامیابی کہاں لے جاتی ہے آپ کو۔ ذرا سوچئے گا اس بارے میں، بہت میں نے اہم نقطہ جو ڈیٹیل کے ساتھ تحقیق کی، یعنی گہرائی والا ہے، ذرا سوچئے گا۔ جب سوچیں گے کہ آپ کے ذہن کے دریچے کھلیں گے اور آپ اس طرف اپنا قدم بڑھائیں گے، تو انشاءاللہ کامیابی جو ہے وہ آپ کی منتظر ہوگی۔